बाद इतनी ज़्यादा थोड़ी। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। उम्मीद है कि सब खैर वाफियत से होंगे। गुज़िश्ता जो हमारा सबक है वो हमने कौन सा मखरज पढ़ा था जी? मखरज नंबर 11 हमने पढ़ा था कि इसमें ता दाल तो कि ये वो हरूफ हैं कि ज़ुबान की नोक जब ऊपर वाले दांतों की जड़ से लगे उस वक़्त इन तीन हरूफों की अदायगी होती है, ता दाल और तो की। आज जो हम हरूफ पढ़ेंगे वो बुनियादी तौर पे पूरे कुरान पाक में तीन हरूफ ऐसे हैं कि जिनकी अदायगी निहायत नरमी से करनी है। देखें, आगे सीटी वाले हरूफ भी आएंगे। इन दोनों की पहचान बहुत ज़रूरी है। यानी सीटी वाले हरूफ भी तीन हैं और नरम हरूफ भी तीन हैं। अगर तीनों की प्रैक्टिस होगी तो उस वक़्त अच्छा, अब इन दोनों की आपस में मुशाबिहत कैसी हो जाती है पढ़ते वक़्त। यानी अगर किसी की तजवीद कमज़ोर है तो वो अपना अंदाज़ा इस बात से लगा सकता है कि वो सीटी वाले हरूफों को नरम पढ़ देगा और नरम हरूफ को सीटी वाला पढ़ देगा। मैं उसकी आपको मिसाल देता हूँ। सबसे पहले जो हरूफ है, ये जो सा जाल ज़ा है, ये जो आप देख रहे हैं स्क्रीन पे हरूफ लिसवी है, थोड़ी ऊपर कर दें कि नरम हरूफ। अब सा, इसको देखें, सा में उमूमी तौर पे सा को पढ़ा जाता है सा, और अरबी जुबान में सा कोई लफज नहीं है सा कोई लफज भी नहीं है, या तो सीन है या सा है। अब हम क्या करते हैं, सीन और सा को मिला के क्या पढ़ते हैं, सा, जो कि वाज़ेह गलती है और लाहने जली है। बस औकात इससे, अब मैं नमाज में सूरत नसर पढ़ रहा हूँ, इज़ा जा पढ़ रहा हूँ तो ये नमाज खत्म। इज़ा जा है ही नहीं। फिर इज़ा जुलजिला पढ़ रहा हूँ, ये भी नहीं है, इज़ा जुलजिला। तो इसलिए इस पे बहुत ज्यादा मैं फोकस करता हूँ कि जो नरम हरूफ हैं और सीटी वाले हरूफ हैं, इन दोनों की वाज़ेह तौर पे पहचान होना जरूरी है। आज हम जो मश्क कर रहे हैं वो नरम हरूफ की, सा जाल वा। अच्छा, फिर इसी तरह दूसरा जो हरफ है, एक तो मैंने सा का आपको बताया, दूसरा है जाल। अच्छा, मुझे ये बताएंगे कि जाल है हरूफ तहजी जो अरबी के, उसमें जाल है? आप बताएं, आप बताएं, जाल है? नहीं, जाल नहीं है। हाँ, ये जाल नहीं है। देखें, हम इसको जाल पढ़ते हैं, जाल है ही नहीं हरूफ तहजी में। या तो जा है या जाल है, जाल नहीं है। अच्छा, अब ये पहचान क्या है कि जो लाम वाला है ना वो नरम है, जाल, और जो अलिफ वाला है वो जा और जाल। इन दोनों की पहचान हजरत ये है कि ये जो जा है, ये इसकी जरा नोकदार शक्ल होती है ऊपर नीचे से, और ये जो जाल लाम वाला है ये थोड़ा गोल होगा। तो इससे ये पता चला कि ये जो जाल है इसकी भी पहचान जरूरी है। जाल ये नरम है और जा ये सख्त सीटी वाले हरूफ में से है। ठीक है, हमने जो पढ़ लिए थे, शुरू में पढ़ा था ना हमने सीटी वाले हरूफ, उसमें से जा और ये जाल, इसकी प्रैक्टिस। फिर जो तीसरा नरम हरफ है ये है वो, तो के बाद जो आता है वो। ठीक है, इसकी अदायगी भी अगरचे कुछ मुश्किल है, सा जाल वो। अच्छा, इसका मखरज क्या है? मखरज अब देखें, मखरज नंबर 13, जुबान की नोक जब ऊपर वाले दो दांतों के सिरे से लगे, जुबान की नोक ऊपर वाले दो दांतों के किनारे से जब लगे, अब लगा के देखें, सा, लग रही है ना, सा जाल वा। और अगर ये दांतों के किनारों से नहीं लगेगा तो डेफिनेटली ये फिर क्या हो जाएगा, सिटी वाले रूप बन जाएंगे। फिर तो ये पढ़ा जाएगा सा जाल जो, नहीं। जब हम इस जुबान की नोक को ऊपर वाले दांतों के किनारे से लगाएंगे तो खुद ब खुद ये क्या बन जाएंगे, नरम हो जाएंगे, सा जाल और वाव। ठीक है, तो इसका खुलासा क्या हुआ मखरज नंबर 13 का, कि इसमें बुनियादी तौर पे नरम हरूफ का तस्करा हुआ कि नरम हरूफ तीन है, सा जाल वाव। इनकी अदायगी का तरीका भी हमने पढ़ लिया कि जब जुबान की नोक को हम ऊपर के सामने वाले दांतों के किनारों से जब लगा देंगे उस वक्त ये तीनों हरूफ क्या हो जाएंगे, अदा होंगे और नरम अदा होंगे। ठीक है, ऊपर करो। ठीक है, तो ये तीन हरूफ हो गए जी, इनकी समझ आ गई। तो इसको जरा दोहरा लें, इसको जरा दोहराएं।
ऊपर करें, ऊपर, ऊपर। हाँ बस ठीक है जी, उम्मीद है कि आपने दोहरा लिया होगा। तो इसी तरह अब अगली जो 3 हरूफ हैं उनका भी इनके साथ कनेक्ट है, ये हम दोनों के हम प्रैक्टिस करेंगे। वो हैं हरूफ सफीरिया। हाँ, हरूफ सफीरिया का क्या बताया सादे लफ्जों में, सीटी वाले हरूफ। पहले को क्या कहेंगे, नरम हरूफ, और ये जो 3 है ये सीटी वाले हरूफ है, ठीक है। वो 3 हरूफ कौन से हैं, जा, सीन, सौद। अब ये जो सीटी वाले हैं इनकी सीटी हमने वाजे निकालनी है, मुंह तंग करके नहीं, खोल के, जा, सीन, सौद। अब इदा जुलजिलतिल अर्दु, इदा जुल, अब वहां पे जाल भी आ गया और जा भी आ गया। अल्लजी युवस्विसु, और अल्लजी युवस्विसु ठीक होगा, अल्लजी युवस्विसु नहीं, हाँ अल्लजी नहीं, अल्लजी युवस्विसु, ये अदायगी का तरीका। अच्छा, अब इसका मखरज क्या होगा, जुबान की नोक जब ऊपर वाले नीचे के 2 दांतों के आपस में मिलने से ये जा सीन सौद अदा होता है। इसका अमूमी तौर पे मखरज ये बताया जाता है, जुबान की नोक और नीचे वाले जो 2 दांत हैं उनका किनारा और कुछ हिस्सा ऊपर के 2 दांत, दोनों के साथ ये जुबान लगेगी, लेकिन ज्यादा नीचे वाले हैं। जा, नोट करने जरा, जा, सीन, सौद, जा, जी, सीन और सौद, ठीक है। तो ये जा सीन सौद, इनमें सीटी पैदा करनी है, और जो पहले वाले हरूफ थे वो नरम थे, उनको नरमी से अदा करना है। तो ये दोनों में फर्क हो जाएगा, ठीक। तो ये हमने नरम हरूफ भी पढ़े हैं और सीटी वाले हरूफ भी पढ़े हैं। नरम हरूफ सा, जाल, वा, और सीटी वाले हरूफ जा, सीन, सौद। नरम हरूफ का मखरज क्या है, जुबान की नोक जब ऊपर के 2 दांतों के किनारे से लगे उस वक्त ये नरम हरूफ अदा होते हैं। और सीटी वाले हरूफ क्या है कि जब जुबान की नोक नीचे वाले दांतों के किनारे से लगे और कुछ हिस्सा ऊपर के 2 दांत भी लगे, तो उससे जा, सीन, सौद है। आप जरा बताएं, नरम हरूफ अदा करें जरा, नरम हरूफ। हाँ जी, आप जी, हाँ, सा, जाल, वो, जुबान नहीं निकल रही, दोबारा अदा करें, जाल, सा, जाल, हाँ, वो, ठीक है, ये 3 हरूफ हैं। अच्छा, ये ना 3 हरूफों को याद भी हम कर लेंगे इंशाल्लाह, आसान है, देखिए 3 3 है ना, अब याद कर लेंगे नहीं करेंगे। हाँ, आप भी जो सुन रहे हैं सब इनको याद कर लें, क्योंकि मैं ये कहता हूँ कि जिसको ये 6 हरूफ की पहचान हो गई ना, उसका आधा कुरान ठीक हो गया। अब हमारा मसला ये है कि यहाँ तो मजहूल होता है कुरान पाक में, या इन दोनों की पहचान नहीं होती, जिसकी वजह से बहुत ज्यादा कुरान पाक में कमी आ जाती है। तो अब ये इंशाल्लाह दोहरा लें इसको, आधा मिनट आपके पास ब्रेक है। ये सीटी वाले हरूफ और नरम हरूफ इन दोनों को दोहरा लें, फिर हम इंशाल्लाह कुरान पाक से भी इसकी मशक करेंगे इंशाल्लाह। ये ठीक है, इसके मुतालिक किसी को कुछ पूछना हो अगर, सीटी वाले हरूफ या नरम हरूफ, या कोई बात समझ ना आई हो जो अभी तक मैंने समझाई है, तो ठीक है इंशाल्लाह आज हम इसी की प्रैक्टिस करेंगे, नरम हरूफ की और सीटी वाले हरूफ की, ठीक है। कुरान पाक से भी इसको देख लेते हैं, कुरान पाक निकाल दें जी हजरत। तो बहुत ज्यादा इस्तेमाल हुआ है सीटी वाले हरूफ भी और नरम हरूफ भी, तो थोड़ी सी मश्क लगेगी लेकिन इसकी पहचान इंशाल्लाह हो जाएगी।
کون سی صورت پڑھنی تھی جی بتا دیں. جی ٹھیک ہے انشاءاللہ میں مشق کرواتا ہوں پھر آپ پڑھیں انشاءاللہ ٹھیک ہے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. قل یا ایہا الکافرون لا اعبد ما تعبدون ولا انتم عابدون ما اعبد ولا انا عابد ما عبدتم ولا انتم عابدون ما اعبد لکم دینکم ولی دین. چلے میں اس دفعہ اس کو دوبارہ پڑھتا ہوں. قل یا ایہا الکافرون لا اعبد ما تعبدون ولا انتم عابدون ما اعبد ولا انا عابد ما عبدتم ولا انتم عابدون ما اعبد لکم دینکم ولی دین. اللہ اللہ اس سے اجرا کرتے ہیں. اس سے پہلے یہ کسی نے سوال کیا ہے جی بہت اچھی بات ہے کہ لام کی وضاحت کر دیں کہ کیا جب زبان دونوں طرف لگانی ہے تو اس میں یہ خیال رکھیں کہ لام کی ادائیگی میں ہم نے کہا تھا کہ دونوں طرف لگانا ضروری نہیں ہے. زبان کی لام کی ادائیگی کا طریقہ یہ ہے کہ زبان کی نوک اور کچھ حصہ زبان کی طرف جب اوپر کے جو دانت ہیں ان کے ساتھ ہم لگائیں چاہے دائیں طرف لگائیں چاہے بائیں طرف. دیکھیں ثنایا رباعی انیاب ضاحک دائیں طرف دانتوں کے بھی سیم نام ہے اور بائیں طرف کے بھی ثنایا رباعی انیاب ضاحک. تو اب دائیں طرف لگائیں یا بائیں طرف لگائیں تو اس وقت لام کی ادائیگی ہوگی. حمزہ لام زبر ال ال ال. امید ہے کہ سمجھ آ گئی ہوگی. اچھا اب ہم اجرا کی طرف آتے ہیں. جی اچھا اس میں یہ بات ہے قل یا ایہا الکافرون سب سے پہلا لفظ قاف ہے. قاف کا ہم پڑھ چکے ہیں نا مخرج کہ کیا ہے مخرج قاف ہے زبان کی جڑ جب اوپر تعلق ہے. ہاں برحال اگر مخرج بھول بھی جائے نا تو آپ نے اتنا یاد رکھنا ہے کہ قاف کو موٹا پڑھنا ہے بس وہ خود بخود ادا. ہاں قاف کی ادائیگی یاد رکھیں کم از کم مخرج بھول بھی جائے ادائیگی پتہ ہو تو جو ہم نے ہمارا تو مقصد ہے ادائیگی ہماری ٹھیک ہو. قل یا ایہا الکافرون لا اعبد عین کا مخرج گلے سے ہے ٹھیک ہے. لا اعبد نہیں اعبد ما تعبدون یہاں پر الف مدہ بھی آ گیا اور واو مدہ بھی آ گیا ٹھیک ہے تعبدون میں. ولا انتم عابدون ما اعبد عابدون میں پھر آ گیا واو مدہ. ولا انا عابد. اچھا انا کا ایک قاعدہ یاد رکھیں بس بعض لوگ سوال کرتے ہیں کہ یہ الف کو کیوں نہیں پڑھنا انا عابدم. اب اصولی طور پہ یہ الف مدہ ہے کہ نہیں ہے یہ دیکھیں ذرا الف الف ہے اور اس سے پہلے زبر ہے اصولی طور پہ تو الف مدہ ہونا چاہیے. لیکن انا کے متعلق یہ قاعدہ ہے کہ صرف انا یہ ایسا جملہ ہے کہ اس کے الف کو نہیں پڑھیں گے. ہاں اگر ہم اس پر وقف کریں گے تو پھر الف کو پڑھیں گے جیسے ولا انا
ولا انا عابد، لیکن جب درمیانے کلام میں کہ انا آ جائے اس وقت الف کو نہیں پڑھتے، ٹھیک ہے؟ اس کا تعلق کچھ معنی کے ساتھ بھی ہے نا حضرت، انا کا مطلب ہوتا ہے میں، تو انا ہو جائے گا وہ، پھر معنی بھی فرق آ سکتا ہے، ہاں وقف اگر کرنا چاہتے ہیں تو پھر الف کو ہم پڑھ سکتے ہیں، جیسے اس کا ترجمہ کیا، ولا انا عابدم، کہ میں عبادت نہیں کرتا اس کی، ما عبدتم، جس کی تم عبادت کرتے ہو، یہ کفار کو کہا جا رہا ہے نا، تو بس اوقات اس کا تعلق ترجمے کے ساتھ بھی ہوتا ہے۔ اب ہم تجوید پڑھ رہے ہیں تو ماشاءاللہ اب ترجمہ بھی پڑھ رہے ہیں، تو اس کا کیا ہوگا کہ جب ہمیں پتہ ہوگا کہ اس لفظ کے معنی بگڑ رہے ہیں تو اس وقت تجوید بھی سیکھنے کی فکر پیدا ہوگی کہ ایسا نہ ہو کہ میں لفظ بدل دوں اور اس کی وجہ سے معنی میں تبدیلی آ جائے۔ وَلَا أَنْتُمْ عَابِدُونَ مَا أَعْبُدُ لَكُمْ دِينُكُمْ وَلِيَ دِينِ، دینکم میں یا مدہ، اس میں بہت سارے قواعد ہیں، انشاءاللہ آہستہ آہستہ جو ہم آگے پڑھتے جائیں گے نا تو مزید سمجھ آتی جائے گی۔ تو مزے کی بات ہے اس میں آج کا سبق ایک بھی نہیں آیا، نہ زال آیا نہ زا آیا، لیکن چلو آگے جب آئے گا انشاءاللہ اس کے ہم مزید پریکٹس کریں گے، اس کا فائدہ ہوگا انشاءاللہ۔ تو اپنے طور پہ بھی جب ہم قرآن پاک پڑھتے ہیں تو ظاہر ہے تب تو بہت سارے آتے ہیں، تب خاص طور پہ خیال رکھنا ہے ہم نے۔ اچھا اب میں ایک بات یہ کہتا ہوتا ہوں کہ ہم روز 4 سپارے پڑھتے ہیں، نہیں ضرورت 4 سپارے پڑھنے کی، ہمیں آدھا پڑھنا ہے اور تجوید کے ساتھ پڑھنا ہے، فائدہ اس کا ہوگا۔ زیادہ پڑھنا اللہ کو کبھی بھی مطلوب نہیں ہے، صحیح پڑھنا مطلوب ہے۔ اب میں تراویوں میں یا شبینہ میں 10 سپارے پڑھ دوں لیکن ایسا پڑھوں کہ کسی کو سمجھ ہی نہ آئے، اس سے بہتر ہے میں ایک سپارہ پڑھوں اور اچھا خوبصورت کر کے پڑھوں۔ یہاں پہ میں تراویح پڑھاتا ہوں تو ایک صاحب آ گئے کہ جی آپ کی بڑی سپیڈ سلو ہے، تھک جاتے ہیں۔ میں نے کہا یہ 2 چیزیں ہیں، یا تو تھکاوٹ برداشت کر لو یا پھر قرآن غلط برداشت کر لو۔ کہتا ہے پھر تو تھکاوٹ ہی برداشت کرنی پڑے، تو اس لیے ہماری عادت بن جائے قرآن پاک کو خوبصورت پڑھنا، ٹھیک ہے نا انشاءاللہ۔ چلیں سنا دیں جی سورۃ الکافرون سنا دیں، آپ سنا دیں، میں دے دو ان کو، ایک کو دے دو، اس میں پڑھ لو، سب کو فائدہ ہوگا، یہ نا۔ بسم الله الرحمن الرحيم قل يا أيها الكافرون لا أعبد ما تعبدون ولا أنتم عابدون ما أعبد ولا أنا عابد ما عبدتم ولا أنتم عابدون ما أعبد لكم دينكم ولي دين۔ خیر نہیں، اس کا جزاک اللہ کا ہے۔ بسم الله الرحمن الرحيم قل يا أيها الكافرون لا أعبد ما تعبدون ولا أنتم عابدون ما أعبد ولا أنا عابد ما عبدتم ولا أنتم عابدون ما أعبد لكم دينكم ولي دين۔ صدق الله العظيم۔ جی جزاک اللہ، ماشاء اللہ اچھا آپ نے پڑھا ہے، لیکن اگر آپ کا امام ہوئے تو 2 نمازوں کے بعد آپ کا گلا خراب ہو جائے گا۔ ہاں ہاں پھر تلاوت کا اصول یہ ہے کہ اب میں بھی مشق کراتا ہوں، اتنا زور نہ لگائیں، زور لگانے کی ضرورت نہیں ہے، ہاں ٹھیک ہے شروع میں ہم سیکھ رہے ہیں تھوڑا تکلف کرنا پڑے گا لیکن زور نہ لگائیں، آواز آرام سے پڑھیں۔ جی جی بسم اللہ۔ أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قل يا أيها الكافرون لا أعبد ما تعبدون ولا أنتم عابدون ما أعبد ولا أنا عابد ما عبدتم
عبدتم ولا أنتم عابدون ما أعبد لكم دينكم ولي دين. جی جزاک اللہ. تو حروف حلقی کی انشاءاللہ ہم مزید مشق کریں گے کہ حروف حلقی جو ہے ان کی ادائیگی ٹھیک ہو جائے. حمزہ ہا، عین ہا اور غین خا. اور کوئی سنانا چاہتے ہیں جی سنا لیں. ہمارے پاس ابھی ہیں 2-4 منٹ. یہ آن لائن میں بھی کوئی سنا دیں.